Honorable Speaker, sir. Sir, I thank you very much for giving me the opportunity to speak on short discussions on civil works and infrastructure facilities in GHMC area and also in the surrounding areas and the other municipalities as well, sir. Sir, first, I would like to discuss on GHMC, and before going ahead with my speech and with my observations and suggestions, I would like to come on record and thank the GHMC staff for working day and night in the pandemic time in creation of containment zones, fighting against COVID, and making all necessary arrangements in the containment areas for providing all the essential commodities and taking care of the needs of the people who were in isolation in containment zones. It is a commendable work and it needs to be applauded. The work taken up in that time by all the GHMC staff and also the ASHA workers, I would say, in the GHMC limit areas. They have been working and still they are working. अभी भी वो लोग अपने काम को अंजाम दे रहे हैं. तो मैं मेरी पार्टी की जानिब से और मेरी जानिब से इन सारे लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं कि एक गैर मामूली काम किया. और जब मैं खड़े रहकर इन सारे लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं, सैनिटेशन स्टाफ का भी और दूसरे सारे लोगों का, पुलिस का भी मैं कहूंगा कि उस वक्त बहुत ही गैर मामूली काम उन्होंने किया. उसके साथ ही साथ मैं ये भी जरूर कहना चाहूंगा कि मिनिस्टर साहब ने जो स्टेटमेंट दिया उसमें जिक्र किया अन्नपूर्णा 5 रुपीज मील्स का. तो अन्नपूर्णा ये मील्स का भी जो काम कोविड के टाइम पर किया गया है, जो लाखों नहीं बल्कि करोड़ों में चला गया, और उसमें 5 रुपया नहीं लिया गया बल्कि फ्री लंच और डिनर दिया जाता था. इसके लिए भी मैं हुकूमत का और मिनिस्टर साहब का और बिलखुसूस चीफ मिनिस्टर साहब का शुक्रिया अदा करता हूं कि लोग परेशान थे और उस वक्त भूखे थे और यह अन्नपूर्णा ने बहुत मदद की और बहुत बहुत बड़ा काम किया. इसके लिए भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं. एंड सर, नाउ गोइंग ahead and talking about GHMC, so I would like to say that the Pearl City of Hyderabad city is famous for its pearls and it is also been called as a Pearl City. Hyderabad सिर्फ मोतियों का शहर नहीं, हैदराबाद लेक्स का शहर है, हैदराबाद चार मीनार का शहर है, हैदराबाद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का शहर है, हैदराबाद हुसैन सागर कट्टे का शहर है, हैदराबाद हाई कोर्ट का शहर है खूबसूरत बिल्डिंग का, हैदराबाद किले गोलकुंडे का शहर है. और यह भी मैं कहूं तो गलत ना होगा कि कोहिनूर गया था तो यहीं से कभी हुकूमत ईरान के ताज पे जगमगाता था तो कभी मुगलिया सल्तनत की ताज पर था, तो आज बरतानिया के क्वीन के ताज में है. तो यह शहर जाना जाता है, पहचाना जाता है. और उसके साथ ही साथ मैं ये भी कहूंगा कि मिनिस्टर साहब ने सारी तफसीलात बयान की कि कौन से जुमरे में कौन से शोबे में किस तरफ कितना काम हो रहा है. रोड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर और के बारे में उन्होंने तफसीलात पेश की, स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन के बारे में कहा,
नाला इंक्लूडिंग लैंड एक्विजिशन और अंडरग्राउंड ड्रेनेज के बारे में कहा, वाटर सप्लाई के ताल्लुक से कहा, स्ट्रेटेजिक रोड डेवलपमेंट SRDP प्लान के बारे में कहा, कॉम्प्रिहेंसिव रोड मेंटेनेंस प्रोजेक्ट के बारे में कहा, 2 बेडरूम के प्रोजेक्ट के ताल्लुक से कहा, LED लाइट्स, ट्रैफिक सिग्नल्स, सोलर रूफटॉप के बारे में, architecture illumination of monuments like Durgam Cheru and Charminar, and also the Makkah Masjid will be illuminated, and Golconda Fort and 7 tombs will also be illuminated in this. और उसके साथ साथ अर्बन बायोडाइवर्सिटी के लिए कहा, प्लेग्राउंड, स्विमिंग पूल्स और स्टेडियम्स के ताल्लुक से, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के ताल्लुक से कहा, और फिर उसके बाद में C&D वेस्ट के बारे में कहा, साइंटिफिक डिस्पोजल ऑफ वेस्ट कैपिंग के बारे में कहा, और स्वच्छ ऑटोस के बारे में, बस शेल्टर्स के ताल्लुक से, और फिर दूसरे बस्ती दवाखाना, पब्लिक टॉयलेट्स, अन्नपूर्णा बिल्डिंग मील्स और बिल्डिंग एंड कम्युनिटी स्ट्रक्चर्स के बारे में। तो सर, जब हम ये तफसीलात को देखते हैं तो काफी खुशी और मसरत भी होती है कि 2014 और 15 से लेकर आज तक 32,532.87 अमाउंट को मंजूर किया गया है इन सारे कामों के लिए। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी जुस्तजू है और ये कोशिश है कि शहर हैदराबाद को ग्लोबली पहचान दिलाने के लिए। और फिर चीफ मिनिस्टर साहब ने यह भी कहा कि द वर्ल्ड मोस्ट डायनेमिक सिटी अमंग 130 सिटीज, और फिर holiday.com ने भी आज से 2 दिन पहले 134 सिटीज में द बेस्ट सिटी टू लिव एंड वर्क का भी एजाज हैदराबाद को मिला। और फिर हैदराबाद तरक्की कर रहा है और आगे बढ़ता हुआ जा रहा है, और यह भी एक हकीकत है कि 1999 या 2000 में हाईटेक सिटी के आगाज का सिलसिला हुआ, और 20 बरस में जब हम देखते हैं तो आज हाईटेक सिटी में यह कहूंगा कि लोगों ने अपने ऑब्जर्वेशंस में यह कहा कि हैदराबाद इज लाइक अ न्यूयॉर्क ऑफ इंडिया कह रहे हैं। तो ये इसके लिए भी मैं हुकूमत को मुबारकबाद देता हूं कि 20 बरस में एक हाईटेक सिटी एक नए शहर की तरह तरक्की करता गया, बुलंद इमारतें आई, IT सेक्टर में हम आगे बढ़ते गए, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में अपना मुकाम बनाते गए। और वाकई में जब उन इलाकों में जाते हैं तो देखकर हैरत होती है कि जो डेवलपमेंट आया है, शहर हैदराबाद बढ़ता गया, फैलता गया। कुली कुतुब शाह ने जब हैदराबाद की बुनियाद रखी थी तो दुआ किया था कि अल्लाह मेरे शहर को इतना बड़ा बना कि जितने पानी में मछलियां होती हैं उस तरीके से हैदराबाद को बढ़ाए। तो आज हैदराबाद शहर हर किसी के लिए एक डेस्टिनेशन का पॉइंट है, और हर इन्वेस्टर्स भी आना चाहता है हैदराबाद में, जैसा कि एप्पल भी आए और दूसरे भी और कई मल्टीनेशनल कंपनीज आ रहे हैं, माइक्रोसॉफ्ट है, गूगल है। हैदराबाद में अगर आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं कि हैदराबाद की खुसूसियत है कि हैदराबाद में वो मोहब्बत है। इन फिजाओं में आने वाले को हम हाथ फैलाकर उसको अपने गले लगाते हैं। हैदराबाद की खासियत है कि कोई भी जबान बोलने वाला अपने आप को शहर हैदराबाद में अपने घर में महसूस करता है। ऐसा नहीं है कि जबान की पाबंदी है, यहां पे हिंदी उर्दू भी बोली जाती है, इंग्लिश भी बोली जाती है, तेलुगु भी बोली जाती है, और हैदराबाद का कुजीन भी मशहूर है, हैदराबाद की हर चीज है। यही खींचता है सबको। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये भी जरूर कहूंगा कि सारी दुनिया में अगर हम हाईटेक सिटी की तरक्की पर हुकूमत का मुबारकबाद देते हैं तो हम ये भी जरूर कहना चाहते हैं कि 20 बरस में हाईटेक सिटी आज न्यूयॉर्क की तरह दिख रहा है, और उसको लोग कह रहे भी हैं कि हिंदुस्तान का न्यूयॉर्क है। लेकिन मैं यहां खड़े रहकर अफसोस के साथ कहता हूं कि 20 बरस में वो न्यूयॉर्क बन गया, लेकिन 400 बरस पुराना शहर जो है वो आज भी खस्ताहाल है, वो आज भी तरक्की के लिए तड़प रहा है, पुकार रहा है, चीख रहा है, कह रहा है कि मुझ पर भी कोई तवज्जो दे और मुझे भी कोई हाईटेक सिटी की तरह बना दे। 400 बरस पुराने शहर को बसकर हो गए, लेकिन आज भी
पुराने शहर की गलियां तंग है, रास्ते तंग है, ट्रैफिक का मामला है। हमको यकीन है कि हुकूमत जरूर पुराने शहर की तरक्की पर भी गौर करेगी, पुराने शहर में भी खुशहाली लाने के लिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक सेंटर, या मैं याद दिलाऊं मिनिस्टर साहब को कि उन्होंने ऐवान में ऐलान किया था मेरे मुतालबे पर कि फार्मा सिटी आएगा, हाईटेक सिटी का भी एक ब्रांच हम शमशाबाद एयरपोर्ट के करीब या महेश्वरम के एरिया में लाएंगे, जिसके जरिए ओल्ड सिटी भी डेवलप होगा, तरक्की होगी। और मुझे याद है कि चीफ मिनिस्टर साहब ने यह भी कहा था कि मैं पुराने शहर को इस्तांबुल बनाऊंगा। आज इंतजार है हमको कि पुराना शहर कब इस्तांबुल बनेगा, हमको इंतजार है कि पुराना शहर में कब तरक्की आएगी। आज पुराने शहर में चार मीनार है, आज हमारे पुराने शहर में गोलकुंडा फोर्ट है, 7 टूम्स है और सबसे पहली मस्जिद है, और उसके बाद में एक काला ताजमहल बनाया गया था, वो भी है पुराने शहर में। टूरिज्म के भी बहुत से मुकामात हैं, लेकिन आज वहां पे तरक्की नहीं हो रही है। मैं आपके जरिए हुकूमत से मुतालबा करूंगा कि आप पुराने शहर की तरक्की के लिए एक 10,000 करोड़ का ऐलान करिए। अगर आप ऐलान करेंगे जिसके जरिए रोड वाइडनिंग को लेना है, लेकिन यह भी एक हकीकत है कि ये 5-6 बरस में शहर हैदराबाद और बिलखुसूस पुराने शहर में भी काफी रोड वाइडनिंग्स हुए हैं, एसआरडीपी में काफी फ्लाईओवर्स भी लिए गए हैं, और सीवरेज सिस्टम्स भी जो नहीं था पुराने शहर में वो भी आए हैं, स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन्स के भी काम आए हैं। जैसे कि हमारे कारवान में कॉन्स्टिट्यूंसी में हुकूमत ने 320 करोड़ का एक सीवरेज और स्ट्रॉन्ग वाटर ड्रेन का एक पैकेज को मंजूर किया, इसके लिए भी मैं शुक्रिया अदा करता हूं। और मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में चंद्रायन गुट्टे में भी हमने चीफ मिनिस्टर साहब से, केटी रामाराव साहब से मुलाकात कर बल्लागोड़ा जो एरिया है मेरे एरिया का, वहां पे सीवरेज लाइंस नहीं है, उसके ताल्लुक से हमने मुतालबा किया, तो 310 करोड़ रुपए का एस्टीमेट आया है और वादा किया कि एडमिनिस्ट्रेटिव सैंक्शन देंगे, आहिस्ता आहिस्ता वो काम भी होगा। मैं इसके लिए भी शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन यह भी जरूर कहूंगा इसके साथ साथ कि कई मसाइल हैं। रोड वाइडनिंग्स 10-10 बरस से पुराने शहर में वैसी हैं। ऑनरेबल स्पीकर साहब, 2 इश्यूज जो मैं 20 साल से मुसलसिल कह रहा हूं, मुझे याद आते हैं। आज जो राज्यसभा के मेंबर हैं जनाब सुरेश रेड्डी साहब, वो आपकी कुर्सी पर आंध्र प्रदेश असेंबली में स्पीकर थे, तो मैंने उनसे बड़े ही तड़पते हुए अंदाज में, जोरदार आवाज में कहा था कि स्पीकर साहब, आप हमारे रेस्क्यू को आइए, चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करिए। चार मीनार आज अगर हम तवज्जो नहीं देंगे तो खत्म हो जाएगा, पोल्यूशन से खतरे में है। तो उस वक्त के स्पीकर साहब ने, सुरेश रेड्डी साहब ने कहा, अकबर साहब आपके इसके मुतालबे पर मैं मिनिस्टर साहब को कहूंगा। मिनिस्टर साहब ने, उस वक्त के मिनिस्टर ने उठकर कहा कि हम चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन का प्रोजेक्ट बनाएंगे, चार मीनार को बचाएंगे। और सुरेश रेड्डी साहब ने कहा कि आज तो आपको खुशी हो रही होगी कि प्रोजेक्ट आगे बढ़ेगा, लेकिन आज भी चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ। एक वक्त का मसला होता है जो मैं बार बार उठाता हूं, दूसरा चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन का प्रोजेक्ट की कंप्लीशन। लेकिन आज इतने बरस के बावजूद भी चार मीनार पेडेस्ट्रियनाइजेशन प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ। पत्थरगट्टी इतना खूबसूरत, सर आई हैव ट्रैवल्ड ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड सर, इटली गया हूं, यूरोप गया हूं, अमेरिका, साउथ ऑफ अमेरिका, एवरीवेयर, अफ्रीका ऑल्सो। सर जो भी पुराना शहर होता है, जिस भी शहर का पुराना शहर होता है, वो उनका सबसे बड़ा हीरा होता है, एक ज्वेल होता है। उसको खूबसूरत बनाते हैं, उसके हेरिटेज को प्रोटेक्ट करते हैं, उसके आर्किटेक्चर को प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन आज आप बताइए कि हमारा हेरिटेज, हमारा आर्किटेक्चर प्रोटेक्ट नहीं हो रहा है। लेकिन जब मैं ये कह रहा हूं तो यह भी मैं जरूरी समझता हूं कि केटी रामाराव साहब को मुबारकबाद दूं कि बार बार मैंने मुतालबा किया था मौजम जाई मार्केट को बचाने के लिए, मौजम जाई मार्केट को रेनोवेट करने के लिए, हेरिटेज को बचाने के लिए, और बहुत अच्छा काम हुआ। और मौजम जाई मार्केट आज अपनी खोई हुई अजमत को बहाल होती हुई देख रही है, इसके लिए भी शुक्रिया अदा करता हूं। पत्थरगट्टी, नए पुल से लेकर पत्थरगट्टी और पत्थरगट्टी से लेकर गुलजार हाउस, गुलजार हाउस से लेकर चार मीनार, ये स्ट्रेच इतना खूबसूरत है। कभी वक्त निकाल कर जाकर देखिए
کہ وہ پورا سٹریچ ہیز اے بیوٹیفل آرچز, اسٹون آرچز. میں گڑبڑ کرنے کے بعد, sir, in this house, when in Andhra Pradesh Assembly, I had raised this issue. Then the then government had given instructions to clean those arches. The arches were cleansed and the beauty had come out. لیکن آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ آرچز کو چھپانے کے لیے جو جیسا بورڈ ڈالنا چاہتا ہے وہ بورڈ ڈال دیتا ہے. ایک پرٹیکولر سائز آف بورڈ اینڈ نیم کا ایک آرڈر اور جیو بھی ہے, لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہوتا ہے. کروڑوں روپیہ خرچ کر وہ آرچز کو ریوائیو کرے, لیکن آج وہ نہیں ہو رہا ہے. جب اس کے ساتھ ساتھ میں موزم جائے مارکیٹ کی بات کرتا ہوں تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ کے ٹی راما راؤ صاحب سے ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ پرانے شہر میں بھی سکندرآباد کلاک ٹاور کی طرح ایک کلاک ٹاور ہے, پرانے شہر میں بھی کلاک ٹاور ہے. اور پرنسپل سیکرٹری صاحب کو لے کے جا کر ہم نے دورہ کیا تھا میونسپل ایڈمنسٹریشن کے. اس کے بعد میں پرانے شہر کے اس کلاک ٹاور کو ریپیئر کیا گیا, بنایا گیا, اور آج وہ خوبصورت دکھ رہا ہے. اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن اس کلاک ٹاور کے پیچھے چوک کی مارکیٹ ہے جو مرغی مارکیٹ سے مشہور ہے. آنریبل اسپیکر صاحب, چھوٹا سا ایک, میں کہوں گا کہ 300 اسکوائر یارڈز یا میکسیمم 500 اسکوائر یارڈز, لیس دین 500 اسکوائر یارڈز پہ ایک 1 سٹوری ایک پرانی بلڈنگ ہے جو کبھی بھی گر سکتی ہے. اور ہم نے کہا کہ یہاں پر آپ ایک مارکیٹ بنائیے 4 لیولز کی. ٹورسٹ آتے ہیں خلوت پیلس کو دیکھنے, ٹورسٹ آتے ہیں چار مینار کو دیکھنے, ٹورسٹ آتے ہیں لاڑ بازار میں ایک اینٹیک کی مارکیٹ بنائیے, اور آپ وہ سٹرکچر کو توڑ دیجئے. تو آپ غور کریے صاحب, آپ غور کریے اسپیکر صاحب, بڑی بڑی عمارتیں ہیریٹیج میں نہیں آتی. عثمانیہ ہیریٹیج نہیں, ارم منزل ہیریٹیج نہیں, چھوٹی سی 300 گز کی عمارت پانی ٹپک رہا ہے, آدھا گر گیا ہے, نہیں بنا رہے. ریزن واٹ؟ نو, اٹ از اے ہیریٹیج اسٹرکچر. اٹ از این ڈیلیپلیٹڈ کنڈیشن. سر آپ اس کو توڑ کر بنائیے, ایک مارکیٹ بن سکتی ہے, اور وہ اطراف کے لوگوں کو دیجیے. پارکنگ لاٹ, خلوت پارکنگ لاٹ, پی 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 پروگرام میں لیں گے بولے, پبلک پارٹنرشپ میں. سر nobody is coming forward to take up that parking lot, sir. چار مینار کے پاس خلوت کے پارکنگ لاٹ, لیکن وہ پارکنگ لاٹ کو کمپلیٹ نہیں کیا جا رہا ہے. میں جاننا چاہتا ہوں کہ کب کیا جائے گا. اگر کوئی فارورڈ نہیں آ رہا ہے تو جی ایچ ایم سی کیوں نہیں بناتی اس کو؟ پارکنگ لاٹ ویسی ہے. سر thousands of tourists, sir, before this lockdown, in a single day, more than 25,000 tourists used to come to visit Charminar and Chowmahalla Palace, sir, and Golconda Fort. تو سر اگر ہم ہمارے ٹورزم کو ڈیولپ نہیں کریں گے, ٹورزم کو ڈیولپ کرنا ہے سر. سر I had requested time and again to take up this work, sir, for the Charminar, successful implementation of Charminar pedestrianization project. We need to rehabilitate وہ جو چھوٹے بنڈیاں والے ڈبے والے پتھر گٹی سے لے کر چار مینار تک ہیں ان کو. سر it is not just the historical monument there, it is also an economic center of old city, sir. کئی خاندان پلتے ہیں چار مینار میں بنڈیاں لگا کر, ڈبے لگا کر, کئی گھر پلتے ہیں. اگر چار مینار پیڈسٹرائزیشن پروجیکٹ کے نام پر ہم ان کو صاف کر دیں گے تو کئی گھر بھوک میں مبتلا ہو جائیں گے, پریشانی میں. تو ہم نے پروپوزل دیا, ساتھ میں جا کر اروند صاحب بھی ساتھ میں تھے, منسٹر صاحب تھے, ہم نے جا کر نئے پل کے پاس 2 برجز بنانے کا پروپوزل بنایا, کنسلٹنٹس کو دیا, جیو بھی نکالا کہ وہاں جتنے بنڈیاں ڈبے والے ہیں سالار جنگ میوزیم کے پاس نئے پل پر 2 برجز ڈال کر ان کو وہاں پر اپنی روزی روٹی کا کام کرنے کی اجازت دیں گے. سر آج تک جیو نکلا لیکن سنگ بنیاد نہیں, کام کا آغاز نہیں. اور میں یہ بات ضرور کہوں گا سر آپ کو کہ لاڑ بازار سر جو بھی آتے ہیں, سر پریزیڈنٹ آف امریکہ آئے تھے یا جو بھی کنٹری کے بڑے سربراہ آتے ہیں حیدرآباد کو تو وہ لاڑ بازار ضرور جاتے ہیں. سر لاڑ بازار کا کیا حال ہے؟ سر میں شکریہ ادا کرتا ہوں منسٹر صاحب کا کہ میں نے کہا کہ پنجاب جا کر, چنڈی گڑھ جا کر دیکھتے ہیں سنہری گرودوارا کو کس طریقے سے اچھا بنایا گیا, اور ایک ڈیلیگیشن جا کر وہاں پر دیکھا
کہ کس طریقے سے فساد لگایا گیا اور کس طریقے سے بیوٹیفائی کیا گیا وہ چندی گڑھ کے ایریے کو اور اس کی منظوری دی گئی. لیکن آج بھی لاڑ بازار ویسے کا ویسا ہی ہے, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوا لاڑ بازار میں. سر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جی ایچ ایم سی میں اگر یہ ترقی آئی ہے, حیدرآباد کا اگر نام ہوا ہے اور حیدرآباد میں ترقی آئی ہے, تو اس چیز کو نہ بھلائیں کوئی کہ اس ترقی میں مجلس اتحاد المسلمین بھی ٹی آر ایس کے ساتھ ہے, کیونکہ ٹی آر ایس اور مجلس گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کو چلاتی ہے آپس میں مل کر. ہم بھی ہیں آپ کے ساتھ. ہم جب آپ کے کامیابی پر خوشی مناتے ہیں, جب حیدرآباد کو نام آتا ہے تو ہم بھی مسرت کا اظہار کرتے ہیں. ہائی ٹیک سٹی کی ڈیولپمنٹ کو دیکھ کر ہم بھی خوش ہوتے ہیں. حیدرآباد کا نام دنیا کے نقشے پر آنے پر ہم کو بھی خوشی ہوتی ہے, فخر محسوس کرتے ہیں. تو پرانے شہر کے اس حال کو دیکھ کر ہم کو شرمندگی بھی محسوس ہوتی ہے, ہم کو افسوس بھی ہوتا ہے. لوگ ہم سے سوال کر رہے ہیں, مجھ سے پوچھتے ہیں لوگ, اکبر صاحب آپ جب اسمبلی میں گئے تو آپ کی عمر 26-27 برس تھی, لیکن آج آپ 50 کے قریب آ رہے ہیں, آپ بوڑھے ہو رہے ہیں, آپ کے بال سفید ہو رہے ہیں, آپ کی داڑھی سفید ہو رہی ہے, لیکن پرانا شہر نہیں بدل رہا ہے. ہر حکومت نے ہمارے ساتھ ناانصافی کی, سوتیلا رویہ اپنایا ہمارے ساتھ, لیکن ہم کو امید و توقع آپ سے ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ اس پر توجہ دیں گے, روڈ وائنڈنگ کو لیں گے. کئی روڈ وائنڈنگ اب ایسی پڑے ہوئے ہیں, کیوں نہیں لیتے روڈ وائنڈنگ کو؟ کیوں فلائی اوورز کا کام منظوری دی گئی, فلک نما برج 3 سال ہوئے منظوری ہو کر آج تک شروع نہیں ہوا. چندرائن گٹا فلائی اوور ایکسٹینشن کئی سال ہوئے نہیں ہوا. ہاں ایس آر ڈی پی میں بہادر پورے کا فلائی اوور کا کام ہوا, اویسی ہاسپٹل کے فلائی اوور کا ہوا, ملک پیٹ سے اویسی ہاسپٹل کا سنگ بنیاد ہوا, وہ بھی کام ہوا. لیکن یہ کام ہوئے ہیں, ہم اس کے لیے شکریہ کرتے ہیں. لیکن جو کام نہیں ہوئے ہیں وہ کب ہوں گے یہ مطالبہ کرتے ہیں اور یہ جاننا چاہتے ہیں, کیونکہ یہ بہت ہی ضروری ہے کہ مسلسل ہمارے مسائل پر توجہ نہیں دی جاتی ہے. اور میٹرو ٹرین کے بارے میں کہوں گا کہ بار بار ہمارا مطالبہ رہا کہ پرانے شہر میں میٹرو ٹرین کو لانا چاہیے. چیف منسٹر صاحب نے کہا, کے ٹی راما راؤ صاحب نے کہا کہ ہاں میٹرو آئے گی, لیکن سوال یہ ہے کہ میٹرو کب آئے گی پرانے شہر میں؟ اگر سر آئی وانٹ ٹو کم آن ریکارڈ, اور یہ چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں, ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, اگر میں غلط ہوں تو اپنی اسمبلی کی نشست سے استفادہ دوں گا. سر میں میٹرو ٹرین حیدرآباد میں آئی ہے تو مجلس اتحاد المسلمین کی وجہ سے, اکبر الدین اویسی کی وجہ سے آئی. میں ٹھہر کے اسمبلی میں لڑا, میں اور جنادن ریڈی صاحب خیرتآباد کے ایم ایل اے تھے, ہم دونوں نے مل کر لڑ کر اتنا گڑبڑ کی. وہ جنادن ریڈی صاحب مونو ٹرین کہتے تھے, میں میٹرو ٹرین کہتا تھا. ہم دونوں کے جھگڑے کے بعد ہم دہلی کو گئے, راجشیکھر ریڈی صاحب نے کہا اکبر یو گو ٹو ڈیلی اینڈ سی دا میٹرو ٹرین. وہاں جا کر ہم دیکھنے کے بعد حیدرآباد میں میٹرو ٹرین لائے. مائٹاس جو ستیم تھا, مائٹاس کو دیا گیا تھا, ستیم ڈوبنے کے بعد مائٹاس سے لے لیا گیا, اس کے بعد ایل این ٹی کو دیا گیا. میرے مطالبے پر, میرے لڑنے پر آیا میٹرو, لیکن میرے ایریا میں میٹرو آج تک نہیں ہے. آپ بتائیے سر نہ صرف یہ کرشنا واٹرز فرسٹ فیز, سیکنڈ فیز, تھرڈ فیز اگر حیدرآباد میں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ونس اگین آئی وڈ ریمبر جناردن ریڈی خیرتآباد ایم ایل اے who used to fight with me. ہم دونوں لوگ لڑتے تھے, حیدرآباد کو کرشنا واٹر ہونا, حیدرآباد کو کرشنا واٹر ہونا. جناردن ریڈی used to go against his party and stand with me and we fought. Godavari waters, Shashidhar Reddy Saab, he was an MLA then, he was with me, we fought for the Godavari waters. But sir, پانی بھی جب آیا تو پرانے شہر میں نوٹ میں منسٹر صاحب نے کہا کہ روزانہ پانی دے رہے ہیں. معاف کرنا اسپیکر صاحب, پرانے شہر میں روزانہ پانی نہیں آتا. ایک دن میں ایک دن آیا تو ایک دن نہیں آتا, اس کے بعد کے دن کو آتا ہے, اور بعض جگہ پہ تو 5 دن نہیں آتا ہے.
सेकेंड फेज का पानी पुराने शहर के लिए था, हम लड़के लाए थे सर। तेलंगाना के पानी के साथ नाइंसाफी हुई तो तेलंगाना बन गया, पुराने शहर के पानी के साथ नाइंसाफी हो रही है तो हम बोलें तो किसको बोलें, किसको बोलें बताइए। पानी नहीं आ रहा सर, पूरा पानी कृष्णा का जो जाता है सर उसको डाइवर्ट कर दिया गया, आईएस सदन के पास से डाइवर्ट कर दिया गया, सैनिक पूरी तक लेकर गया जगह। खैर मुझे एतराज नहीं है, पानी है सबको पिलाना है, हमारे ही शहर के लोग हैं जरूर पिलाना चाहिए, पानी है। लेकिन सर आप बताइए, अरे आप लाइन को डाइवर्ट कर दिए, हमारा पानी हमको नहीं मिल रहा, लेवल्स कम हो गए। हाफिज बाबा नगर बालापुर रिजर्वायर मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में लेवल्स कम हो गए, बल्लागुड़े में है लेवल्स कम हो गए, और फिर नूरका बाजार में टाकी है लेवल्स कम हो गए, मुगलपुरे में है, मिरालम फिल्टर है लेवल्स कम हो गए, अलीआबाद रिजर्वायर लेवल्स नहीं। सर आप दीजिए, पेरिफेरल एरिया में पानी जरूर दीजिए, मुझे एतराज नहीं है, देना भी चाहिए। अगर नहीं देंगे तो फिर डेवलपमेंट कैसा आएगा, लोग कैसे आएंगे। लेकिन हमारा भी ख्याल करिए। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि आप इन बातों पे गौर करिए। पुराने शहर में कचरों का अंबार है, लगा हुआ है, कई कई दिन तक कचरा नहीं उठता है। सर रोड हैज बीन वाइडन फ्रॉम ओवेसी हॉस्पिटल टू चंद्रायन गुट्टा, रोड वाइडनिंग होके 10 साल हो गए, लेकिन 10 साल से जो लाइट के खंबे हैं ना साहब, वाइडनिंग के बाद भी वो बीच रोड पे खड़े हैं। क्या हम नहीं बताए, क्या हम नहीं बोले? रोड वाइडनिंग हो गई, शॉप ओनर्स आर इंक्रोचिंग क्योंकि वो खंबे वैसी हैं, कब हटेंगे वो? ये ऐसी चीजें हैं सर, बिकॉज ऑफ दिस वी फील एंड वी फेस लॉट ऑफ एम्बैरेसमेंट फेसिंग अवर पीपल सर। सर थ्रू यू आई रिक्वेस्ट द गवर्नमेंट टू प्लीज कम फॉर अवर रेस्क्यू, प्लीज कम फॉर अवर रेस्क्यू, प्लीज सी दैट दीज इश्यूज आर अटेंडेड। अगर ये नहीं होगा तो फिर आप और हम जो फख्र लेते हैं कि शहर हैदराबाद को हमने आगे बढ़ाया, हम दोनों ने मिलकर काम करके हैदराबाद की शक्ल बदली है, तो आज हमारे ऊपर लोग तनकीद करेंगे, उंगली उठाएंगे और बोलेंगे कि हमने क्या किया। सर उसके साथ साथ मैं ये जरूर कहूंगा सर, हैदराबाद की पहचान अगर गोलकुंडा फोर्ट है, चार मीनार है, तो हैदराबाद की पहचान उस्मान सागर व हिमायत सागर है। कालेश्वरम प्रोजेक्ट के लिए मैं हुकूमत को मुबारकबाद देता हूं, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, गैर मामूली काम है, बहुत बड़ा काम है। लेकिन यह भी जरूर कहूंगा कि चिवल्ला प्रणहिता प्रोजेक्ट के लिए खड़े रहकर एडजर्नमेंट मोशन देकर असेंबली को नहीं चलने देने वालों का नाम मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन है। जब किरण कुमार रेड्डी चीफ मिनिस्टर थे, हमने कहा था कि चिवल्ला प्रणहिता प्रोजेक्ट को लाना चाहिए। सबिता इंदिरा रेड्डी मैडम भी जब थी तो वो भी थी, आप भी उठकर हमारा साथ दिए थे कि हां चिवल्ला प्रणहिता प्रोजेक्ट आना है। लेकिन सर आप बताइए, इतनी बारिश हुई, इतनी बारिश हुई, मेरा गंडी पेट आज भी सूखा है, मेरा हिमायत सागर आज भी सूखा है। क्यों है? चेक डैम्स हैव कम, कैचमेंट एरिया हैज बीन इनक्रोच्ड और खाली है गंडी पेट। सर ये टैंक बंड, हुसैन सागर, सर व्हाट वाज द एक्सटेंट ऑफ हुसैन सागर सर? दिस हाउस वुड बी सरप्राइज्ड एंड शॉक्ड सर, 4000 एकर्स। ये टैंक बंड, ये सिकंदराबाद कट्टा 4000 एकड़ पर था और आज 1000 एकड़ पर है। कहां गए 3000? लुम्बिनी पार्क, एनटीआर समाधि, नेकलेस रोड, पीवी नरसिम्हा राव समाधि, वो फूड कोर्ट, सब चला गया। When we talk about the lakes getting encroached, I want to know who have encroached Hussain Sagar? Who gave the permission for that necklace road? Who gave the permission for Lumbini Park? Sir, सीवेज का कितना है? Industrial waste is coming in Hussain Sagar. कब होगा सब साफ? कब होगा ये अच्छा? मूसा नदी, वो मूसा नदी जिसके किनारे पुराना शहर बसा, वो मूसा नदी जो वैखाराबाद से शुरू होती है,
وہ موسیٰ ندی جو بنائی گئی تھی کس لیے بنائی گئی تھی؟ اسپیکر صاحب، موسیٰ ندی حیدرآباد میں طغیانی آئی تھی، فلڈز آئے تھے، تو وہ فلڈ سے حیدرآباد کو بچانے کے لیے موسیٰ ندی بنائی گئی. لیکن آج موسیٰ ندی میں کیا ہے؟ پرانے شہر کا سیوریج جا رہا ہے. موسیٰ ندی کب صاف ہوگی؟ انکروچمنٹس بھی ہوتے جا رہے ہیں. کب ہوگی؟ مچھر ہے، گندگی ہے، اور کچھ نہیں. جب میں نے میٹرو کے تعلق سے کہا تو بولے اکبر صاحب میٹرو کی ٹرین آپ جیسا بول رہے ہیں نہیں لے جا سکتے. کیوں؟ تو بولے مجھے کہ انوائرمنٹ کلیئرنس لانا پڑے گا، موسی کے اوپر سے برج نہیں لے سکتے. لیکن موسی کے اوپر موجودہ میٹرو ٹرین کا اسٹیشن بن گیا. ہم بولتے ہیں تو ہیریٹیج آ جاتا ہے، ہم بولتے ہیں تو انوائرمنٹ آ جاتا ہے، ہم بولتے ہیں تو کچھ بھی آ جاتا ہے. لیکن اگر حکومت چاہے تو جو چاہے وہ ہوتا ہے. میں آپ کے ذریعے اسپیکر صاحب حکومت سے مطالبہ کروں گا، درخواست کروں گا کہ موسی بیوٹیفیکیشن پر توجہ دیجیے. ہمایت ساگر، عثمان ساگر کو سوکھنے سے بچائیے. اور اس کے ساتھ ساتھ شہر حیدرآباد ترقی ضرور کر رہا ہے اور ٹریفک بھی بڑھ رہی ہے، اور ٹریفک کی وجہ سے ساؤنڈ پولیشن اور ایئر پولیشن بھی ہو رہا ہے. ایس آر ڈی پی میں ٹریفک کنجیشنز کو کم کرنے کے لیے فلائی اوورز لیے جا رہے ہیں، اس کے لیے مبارکباد دیتا ہوں. لیکن پرانے شہر میں بھی روڈ وائڈننگ کی ضرورت ہے تاکہ ہم ٹریفک کنجیشن کو کم کر سکیں. سر، سپورٹس اینڈ پلے گراؤنڈز کے تعلق سے بھی کہوں گا کہ جی ایچ ایم سی میں سپورٹس اور پلے گراؤنڈز کے ڈیولپمنٹ کے لیے لیا گیا. سر، آنریبل اسپیکر سر، اٹس بین 10 years سر before the formation of Telangana. I got a sanction of 2 sports playgrounds, sir. One stadium, one cricket stadium, sir. One full big stadium, 2 cricket stadiums. One at Badlaguda and the other at Falaknuma Educational Campus. Sir, 10 سال میں آج تک کمپلیٹ نہیں ہوئے. کب ہوں گے کمپلیٹ؟ کب ہوں گے میں پوچھنا چاہتا ہوں. میرالم ٹینک بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ لیا گیا، منظوری دی گئی، شکریہ. بہت سارے منظوری دیے گئے، شکریہ. لیکن آپ ایک جو برج آپ ہائی ٹیک سٹی درگم چرو کے اوپر جیسا ڈالے، ایک ایسا بیوٹیفل برج آپ میرالم تالاب پر بھی ڈالیے. میری کانسٹنسی میں سر I have not one, I have 3 lakes, sir. I have been protecting those lakes, fighting. 6 سال ہو گئے صاحب سینکشن دیے، لیک بیوٹیفیکیشن آج تک کمپلیٹ نہیں ہوا. تو آپ بتائیے سر کیسے ایسا؟ تو میں امید کروں گا کہ آپ بلا گڑا اسپورٹس اسٹیڈیم، فلک نما کیمپس کا بھی لیں گے اور لیک کو پروٹیکشن کے لیے بھی آپ اقدامات اٹھائیں گے. سر ایک 10-15 منٹ سر پلیز. سر آپ بولے سر ختم کریں گے اکبر صاحب، 15 دن کا میرا ٹائم میں دے دیا صاحب، میرے کو 15 منٹ دے دیجئے سر پلیز. سر میں آپ سے یہ بھی کہوں گا کہ شہر حیدرآباد میں فٹ پاتھ سے سر فٹ پاتھ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دے آر دا کنگ آف دا روڈ، بولتے ہیں کہ بادشاہ جو روڈ کا ہوتا ہے وہ پیڈسٹرین ہوتا ہے. لیکن آپ بتائیے سر کتنے فٹ پاتھ سے پرانے شہر میں، کتنے بزبیز ہے پرانے شہر میں، کتنے فٹ اوور بریجز ہے پرانے شہر میں. سر 7 years ہو گئے فٹ اوور بریجز کے لیے. میں نے کہا او ایس سی ہاسپٹل کے پاس فٹ اوور برج کے لیے 7 years سے کہہ رہا ہوں. میڈیکل کالجز دیر، یو جی، پی جی، سپر اسپیشلٹی، فارمیسی، فزیو تھراپی، نرسنگ، اتنے کالج ہے. 5000 اسٹوڈنٹس آر دیر. فٹ اوور برج لیجئے، آج تک نہیں. میں اور میرے ساتھی ممتاز احمد خان صاحب گئے، ہم فٹ اوور بریجز بتائے، نہیں ہوا وہ بھی. ہاؤ مینی بس شیلٹرز آر دیر، بس بیز آر دیر؟ سر اٹ از ناٹ دیر سر. تو میں امید کروں گا کہ آپ اس تعلق سے بھی غور کریں گے اور جو فلائی اوورز کا اور جس بارے میں نے کہا ہے اس پر بھی آپ توجہ دیں گے. اور سر اور ایک بات لاسٹ نہیں بلکہ لاسٹ سے پہلے میں حکومت کو مبارکباد دیتا ہوں کہ کئی لوگوں نے کہا کہ 2 bedroom نہیں بنیں گے، 2 bedroom نہیں مل سکتے. لیکن 2 bedroom کا کام جی ایچ ایم سی ایریا، ریاست کے کئی دوسرے بلدیات میں تیزی کے ساتھ انجام دیا جا رہا ہے. اور
ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ منسٹر صاحب نے کہا کہ قریب 1 لاکھ گھر دسمبر سے پہلے دیں گے, اور یہ بات وہ کہہ رہے ہیں تو صرف کہنے کے لیے نہیں کہہ رہے ہیں, ہمارے پرانے شہر میں بھی کام ہو رہا ہے, اور جس تیزی سے کام ہو رہا ہے ہم کو امید ہے کہ یہ بات صرف بات نہیں ہوگی بلکہ حقیقت میں 1 لاکھ گھر دیں گے, جس کے لیے میں مبارکبادی دیتا ہوں. اور یہ بھی ضرور کہوں گا کہ 1 لاکھ گھر کے بعد امیدیں اور بڑھ جائیں گی, توقعات اور بڑھ جائیں گی. امید ہے مجھے کہ اس 1 لاکھ گھر کے بعد اگر اور 1 لاکھ یا اور 5 لاکھ کی ضرورت ہوگی تو یہ حکومت وہ گھروں کو بھی بنائے گی. مجھے یقین ہے اس بات کا, یقین ہے مجھے اس بات کا. لیکن سر میں یہ ضرور کہوں گا کہ پرانے شہر کی ترقی کی جب بات کرتا ہوں تو اس کے ساتھ ساتھ میں کہوں گا کہ مشیر آباد بھولک پور کے ایریے میں بھی کئی مسائل ہیں. گندا پانی آتا ہے, وہاں کے لوگ کے مسائل پر توجہ دیجیے. حفیظ پیٹ کا علاقہ ہے, بورا بنڈے کا علاقہ ہے, ایرا گڈے کا علاقہ ہے, یہ سارے علاقوں میں آج کئی مسائل ہیں برقی بلدی کا. اور سر, آنریبل اسپیکر سر, I have always been requesting for STP plants to be taken up. STP plants کیوں نہیں لیتے سر؟ STP plants سیوریج کے لیے, وہ گندا پانی جو جا رہا ہے STP plants لگائیے کئی جگہوں پہ, وہ نہیں ہو رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ حکومت اس تعلق سے بھی ضرور غور کرے گی. اور میں نے آج سے 2 دن قبل میونسپل کوسچن پر منسٹر صاحب سے, اسپیکر صاحب آپ کے ذریعے میں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم پرانے شہر کے MLAs کے ساتھ ایک میٹنگ بلانے کے لیے. میں پھر سے یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اسمبلی سیشن کے بعد ایک میٹنگ بلائیے تاکہ ہم اپنے سارے مسائل کو آپ کے سامنے رکھ سکیں. اور ایک امپورٹنٹ میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ GHMC میں کئی ویکنسیز ہیں, ٹاؤن پلاننگ ڈپارٹمنٹ میں, یا پھر ورک ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے آفیسرز نہیں ہیں, سینکشنز ہو رہے ہیں, ورک کمپلیٹ نہیں ہو رہے ہیں. سر وی آلسو نیڈ فوڈ انسپیکٹرز ان GHMC ایریا, فوڈ انسپیکٹرز. یہ کووڈ کے ٹائم, یہ کووڈ کے پیریڈ میں فوڈ انسپیکٹر ضروری ہے سر. میں امید کرتا ہوں کہ حکومت اس تعلق سے بھی ضرور غور کرے گی. پرانے شہر میں ہم بار بار مطالبہ کرتے آئے ہیں کہ پرانے شہر میں تھوڑے سے RTC بسز اور چھوٹے بسز کو آپ شروع کریے, لیکن نہیں ہوا. اور سر ایک امپورٹنٹ ایشو میں کہوں گا کہ پرانے شہر میں جو سٹرام واٹر ڈرینز ہیں, بڑے بڑے ڈرینز ہیں, جیسا میرے ایریا میں مرکی نالا ہے سر, یہ مرکی نالا کو میں پروٹیکٹ کر 200 فیٹ کا نالا ہے سر ان مائی کانسٹیٹوئنسی. It starts from بلا گوڑا پورا آتا ہے, and I think this is the only مرکی نالا storm water drain کا کام یہ ایک ہی مرکی نالے میں ہوا. Sir, there are many other. Yes, یہ ڈیسلٹنگ برابر نہیں ہوتی, صاف صفائی نہیں ہو رہی, تو میں امید کروں گا کہ آپ اس کو کریں گے. اور میں سر, جب میں نے کئی باتوں میں تعریف کی, سر I run hospitals, I know what is the poverty, اور ایک بیمار آدمی کیسے تڑپتا ہے مجھے معلوم. میں مبارکبادی دینا چاہتا ہوں بستی دواخانوں کے لیے کہ اتنے بستی دواخانوں کا جال پھیلا دیا ہے. یہ ایک بہت اچھا کام ہے اور وقت کی ضرورت ہے. میں یہ بھی ضرور کہوں گا کہ آنے والے الیکشن میں اگر کوئی الیکشن جیتے گا تو وہی جیتے گا جو ہیلتھ سیکٹر پہ کام کرے گا, کیونکہ ہیلتھ آج کووڈ کے بعد ہیلتھ کی امپورٹنس معلوم ہو رہی ہے لوگوں کو. اور یہ بستی دواخانے ضرور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی مددگار ثابت ہوں گے, اور اس کے لیے میں مبارکباد دیتا ہوں حکومت کو. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ GHMC میں سب سے بڑا مسئلہ اگر ہے تو وہ راشن کارڈز کا ہے. راشن کارڈز کئی لوگوں کے پاس نہیں ہیں. پلیز میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ GHMC الیکشن سے پہلے جتنے درخواستیں آئی ہیں ان درخواستوں کو کلیئر کریے. اور میں یہ بھی کہوں گا سر کہ ہمارے پاس ایک بیگر فری ایریاز بنانے کے لیے ریہیبلیٹیٹ کرنے کا کام کیا گیا تھا. اب پھر غربت کی وجہ سے کافی بیگرز آ رہے ہیں. اور سر میں لاسٹ میں سر, بفور کنکلوڈنگ سر, آئی وڈ لائک ٹو ریکویسٹ دا گورنمنٹ, دا آنریبل منسٹر صاحب, کہ آپ کے 1 لاکھ گھر جب بنیں گے تو اس وقت میری آپ سے ریکویسٹ ہے سب سے پہلے آپ کسی کو دیں تو فزیکلی مینٹلی چیلنج جو ہے ان کو دیجیے.
सिंगल मदर्स को दीजिए, विडोज को दीजिए, उसके बाद में जनरल पूल को दीजिए। सर ये लोग दे आर द सफरर्स आई वुड से, के फिजिकली चैलेंज जो है। और मैं आपके जरिए मिनिस्टर साहब से दरखास्त करूंगा कि पहले जीएचएमसी से वी यूज्ड टू हैव प्लेग्राउंड्स डेडिकेटेड फॉर दिस स्पेशल चिल्ड्रन एंड स्पेशली चैलेंज चिल्ड्रन। वी नीड टू फोकस ऑन दैट। सर हम मुसलमानों में करीबी रिश्तेदारियों में शादियां होती हैं, उसकी वजह से कई बच्चे दे आर मेंटली चैलेंज। मैं उम्मीद करूंगा कि आप वो प्ले ग्राउंड्स में आप ये स्पेशल चिल्ड्रन के लिए स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्रिएट करेंगे और आपके नए प्ले ग्राउंड्स में जो थीम पार्क्स आ रहे हैं, एल्डरली पीपल के लिए भी, सीनियर सिटीजन्स के लिए भी आप पार्क्स में उनके लिए भी एरिया आप देंगे, क्योंकि हमने देखा है कि कोई इन पर तवज्जो नहीं देता है। और मैं ये भी कहूंगा कि 1 लाख घरों में मैं उम्मीद करूंगा कि हम मुसलमानों को भी बराबर हक मिलेगा हमारी आबादी के हिसाब से। अगर मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में है तो ज्यादा वहां की आबादी के तादाद से ज्यादा वहां के लोगों को देंगे। अर्लियर सर इन JNNURM आई गॉट कंस्ट्रक्टेड सो मेनी हाउसेज, बट द सैड पार्ट इज दैट सर इंदिरा पार्क के पास साहब वो फकीर रहते थे, बेगर्स रहते थे, पूरे इंदिरा पार्क के बेगर्स को लाके मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में JNNURM में जो घर बनाया उसमें डाल दिए। Sir, I fight and I protect the land. I get the sanction. I get it constructed. Sir, I got some more than 7,000 houses constructed in JNNURM. The sad state is that, sir, out of that 7,000, 3,000 houses are still unallotted. Sir, in this list of 84,000 which you would be doing, kindly ask them to bring the list of that. And also, sir, many encroachers have gone inside and occupied, sir. सर मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो ऑक्यूपाई करें उनको निकाल दीजिए, नहीं, आप सर्वे करिए, इफ फाउंड रियली एलिजिबल एंड फिट टू बी इन पोजेशन ऑफ दैट तो काइंडली एक पोजेशन सर्टिफिकेट दे दीजिए। मैं उम्मीद करता हूं स्पीकर साहब कि जो मसाइल को मैं उठाया हूं इस पर हुकूमत संजीदगी के साथ गौर करेगी और पुराने शहर की अजमत को फिर से बहाल करेगी। और जीएचएमसी से जॉब मेलाज भी होते थे पहले, मैं उम्मीद करता हूं कि वो जॉब मेलाज भी करेंगे। लोग परेशान हैं, उम्मीद करता हूं कि हाईटेक सिटी गच्चीबौली की तरह महेश्वरम और ये पुराने शहर शमशाबाद के अतराफ के एरिया में भी डेवलपमेंट आएगा, तरक्की आएगी, रोड बड़े बड़े होंगे और फ्लाईओवर्स आएंगे और हम हमारे पुराने शहर को जल्द अज जल्द इस्तांबुल बनता हुआ देखें। शुक्रिया स्पीकर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। India's best NEET institute now in Hyderabad. Shaheen Group of Institutions presents the leading institution for its achievement in NEET results. Hygienic, clean and disciplined smart campus for boys and girls separately. Shaheen Academy, Hyderabad. Our students have attained 1,000 plus free government medical seats in the last 5 years. Hurry up. Admissions are now open at Charminar, Aramghar and Malakpet. Hurry up. Now. Limited seats.